अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, हम एक टॉपिक डिस्कस कर रहे थे रियासत और हुकूमत में फ़र्क। अगरचे रियासत और हुकूमत की इस्तिलाहात एक दूसरे से कुछ इस तरह से वाबस्ता हैं कि इनको आपस में जुदा नहीं किया जा सकता, मगर फिर भी इनके दरमियान वाज़ेह फ़र्क मौजूद है। मैंने गुज़िश्ता लेक्चर में इस फ़र्क को कुछ पॉइंट्स के ज़रिए बयान किया था। नंबर 1, रियासत एक कुल है और हुकूमत उसका एक जुज़। नंबर 2, रियासत तनकीद से बालातर इदारा है जबकि हुकूमत काबिल तनकीद है। नंबर 3, रियासत की रुकनीत वसी है जबकि हुकूमत की रुकनीत उसके मुकाबिल पर बेहद महदूद। नंबर 4, रियासत महज 4 अनासिर पर मुश्तमिल होती है और दुनिया में रियासतें इन्हीं 4 अनासिर की बुनियाद पर पहचानी जाती हैं, जबकि हुकूमतों की पहचान उनकी अतरास से होती है। अब हम एक और पॉइंट डिस्कस करेंगे कि रियासत और हुकूमत में एक वाज़ेह फ़र्क ये है कि एक रियासत में कई हुकूमतें मौजूद होती हैं। ख़ास तौर पर वफाकी रियासतों में, जहाँ हर सूबे की अपनी अलग हुकूमत होती है, वहाँ एक ही रियासत में कई हुकूमतें काम करती हैं। बच्चों, वफाकी निज़ाम हुकूमत एक ऐसा निज़ाम है जिसमें आइन के तहत मरकज़ और सूबों में इख्तियारात को कुछ इस तरह से तकसीम कर दिया जाता है कि ना सूबे मरकज़ के इख्तियारात छीन सकते हैं, ना मरकज़ सूबे के इख्तियारात गस्ब कर सकता है, और दोनों के दरमियान किसी भी इख्तिलाफ की सूरत में मरकज़ की हैसियत बहरहाल फ़ाइक होती है। तो ऐसे निज़ाम हुकूमत में एक ही मरकज़ के अंडर कई सूबाई हुकूमतें काम करती हैं। अगरचे ये हुकूमतें मरकज़ की अताअत करती हैं, मगर अपनी अपनी ज़िम्मेदारी निभाने के लिए अपने अपने सूबे का निज़ाम चलाती हैं। बच्चों, इस तरह से एक मरकज़ के अंडर कई हुकूमतें काम करती हैं। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान एक रियासत है जिसकी इस्लामाबाद में एक मरकज़ी हुकूमत है, मगर इसके साथ साथ पाकिस्तान के चारों सूबों में अपनी अपनी अलग सूबाई हुकूमतें भी काम कर रही हैं। इसी तरह अमेरिका 50 सूबों पर मुश्तमिल एक वफाक है। वाशिंगटन की मरकज़ी हुकूमत के साथ साथ 50 यूनिट्स में 50 हुकूमतें काम करती हैं और अपने अपने सूबे का निज़ाम चलाती हैं। रियासत और हुकूमत के दरमियान एक और फ़र्क ये है कि रियासतों का वजूद अमूमन मुस्तकिल कायम रहता है, जबकि हुकूमतें आए दिन तब्दील होती रहती हैं। हर इलेक्शन के बाद नई हुकूमत पावर में आती है। इंतखाबात जीतने वाली हुकूमत अगर ज़्यादा सीट्स हासिल करने में कामयाब ना हो सके तो वो ज़्यादा देर तक कायम नहीं रह सकती। यूँ हुकूमतों की तब्दीली का सिलसिला जारी व सारी रहता है। बदलते मौसमों और धूप छाँव की तरह हुकूमतें आती और जाती रहती हैं, जबकि रियासतों में आसानी से तब्दीली नहीं आती। स्टूडेंट्स, ये बात सच है कि रियासतें बाज़ औक़ात अपनी जोग्राफियाई हुदूद तब्दील करती हैं। बाज़ औक़ात एक रियासत तकसीम होकर कई रियासतों में ढल सकती है। इसी तरह बाज़ औक़ात चंद रियासतें मिलकर एक नई फेडरल स्टेट या कॉन्फेडरेशन बना सकती है। बच्चों, कॉन्फेडरेशन से मुराद एक ऐसी रियासत होती है जिसमें मरकज़ को बेहद कमज़ोर रखा जाता है और दिफा के शोबे के अलावा बाकी तमाम शोबे सूबों को दे दिए जाते हैं और सूबे दरअसल रियासतों की तरह ही काम करती हैं। यानी कॉन्फेडरेशन में एक कमज़ोर मरकज़ और कई रियासतें शामिल होती हैं। इस तरह से कन्फेडरेशन के ज़रिए या नई फेडरल स्टेट के ज़रिए से रियासतें जन्म लेती हैं और अपनी नई सूरत में ढल जाती हैं। मगर ओवरऑल अगर हम देखें तो रियासतें अमूमन अपना मुस्तकिल वजूद कायम रखती हैं। बच्चों, रियासत और हुकूमत के दरमियान एक और अहम फ़र्क ये है कि रियासत का वजूद इक़्तिदार आला का मोहताज होता है। कोई भी रियासत इक़्तिदार आला के बग़ैर कायम नहीं
رہ سکتی۔ اقتدار اعلیٰ سے مراد وہ سپریم پاور ہے یا ریاست کے پاس موجود وہ طاقت جس کے ذریعے ریاست نہ صرف یہ کہ اپنے عوام پر کنٹرول کرتی ہے بلکہ بیرونی دنیا میں اپنی انڈیپینڈنٹ حیثیت کو برقرار رکھنے کے قابل ہوتی ہے۔ اقتدار اعلیٰ ریاستوں کو یہ صلاحیت عطا کرتی ہے کہ وہ عوام کے مختلف گروہوں، ریاست میں موجود مختلف اداروں اور افراد پر اپنی گرفت قائم کر سکیں اور اس کے ساتھ ساتھ ریاست کو بیرونی خطرات سے بچا سکیں، جبکہ حکومتوں کا اقتدار اعلیٰ سے یہی تعلق ہے کہ حکومتیں ریاست کے اقتدار اعلیٰ کو محض استعمال کرتی ہیں، مگر جیسے ہی حکومتیں تبدیل ہوتی ہیں یا کوئی حکومت معزول ہو جاتی ہے تو وہ اس طاقت سے فائدہ نہیں اٹھا سکتی، کیونکہ ریاست حکومت کو اقتدار اعلیٰ استعمال کرنے کے لیے دیتی ہے اور جب حکومتیں ختم ہوتی ہیں تو یہ اقتدار اعلیٰ ریاستیں واپس لے لیتی ہیں۔ صوبائی حکومتیں چونکہ مرکز کے تابع ہوتی ہیں، ان کا اپنا اقتدار اعلیٰ نہیں ہوتا، اس وجہ سے وہ اقتدار اعلیٰ کے بغیر بھی اپنے وجود کو قائم رکھ سکتی ہیں۔ اسٹوڈنٹس، ریاست اور حکومت میں ایک اور فرق یہ ہے کہ شہریوں کو ریاستیں حقوق عطا کرتی ہیں۔ یہ حقوق عموماً ریاست کے دستور میں تحریر شدہ ہوتے ہیں اور بعض اوقات ریاستیں عارضی طور پر ایسے حقوق کو معطل بھی کر سکتی ہیں، مگر حکومتیں یہ حقوق نہ تو شہریوں کو دیتی ہیں، نہ ہی ان کو یہ اختیار حاصل ہے کہ شہریوں سے یہ حقوق لے سکیں اور ان حقوق کو سلب کر سکیں۔ اگر حکومتیں شہریوں کے حقوق سلب کرتی ہیں یا ان کو وائلیٹ کرتی ہیں تو ان کو بھی عدالتی کارروائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اور بچوں، سب سے آخری بات یہ ہے کہ ریاست علاقے کے بغیر قائم نہیں رہ سکتی۔ ریاست کا وجود علاقے کا محتاج ہے، جبکہ حکومتیں بعض مخصوص حالات میں علاقے کے بغیر بھی قائم رہ سکتی ہیں۔ اگر کسی حکومت پر کوئی اور ناجائز طاقت قبضہ کر لے تو حکومت کسی دوسرے ملک میں قائم ہو سکتی ہے اور اس ناجائز حکومت کے خلاف کوششیں کر کے اس کو ختم کر سکتی ہے، یا پھر وہ ناجائز حکومت مختلف طریقوں سے خود کو جائز بنا لیتی ہے اور ایسے میں وہ جائز حکومت جسے ایگزائل گورنمنٹ یا جلا وطن حکومت کہتے ہیں از خود ختم ہو جاتی ہے۔ مثلاً دوسری جنگ عظیم کے دوران مغربی یورپ کے کئی ممالک کی حکومتیں لندن میں قائم ہوئیں، کیونکہ ان ریاستوں پر جرمنی کا قبضہ قائم ہو چکا تھا اور یہ حکومتیں بھاگ کر لندن میں پناہ گزین ہوئیں اور انہوں نے اپنی ریاست کا نظام وہاں پر قیام کر کے چلانے کا ارادہ کیا اور پھر اس ارادے پر قائم بھی ہوئیں۔ اس طرح سے اگر ریاست اور حکومت دونوں ٹرمز کو غور سے دیکھا جائے تو بظاہر ان کی وابستگی واضح ہے، دونوں کا وجود ایک دوسرے کا محتاج ہے، مگر ان دونوں کے درمیان واضح فرق موجود ہے، جس کی نشاندہی میں نے اپنے لیکچر میں کی، یعنی ریاست ایک کل ہے اور حکومت اس کا جز۔ ریاست تنقید سے بالاتر ادارہ ہے، جبکہ حکومت کو ہدف تنقید بنایا جا سکتا ہے۔ حکومت کے کئی اطراز ہیں، جبکہ ریاست 4 عناصر پر مشتمل ایک مستقل وجود ہے۔ ریاست کے افراد کی تعداد زیادہ ہوتی ہے، جبکہ حکومت کی تعداد بہت کم۔ ایک ہی ریاست میں کئی حکومتیں کام کر سکتی ہیں۔ ریاست کے پاس اقتدار اعلیٰ موجود ہوتا ہے، یعنی ریاست اقتدار اعلیٰ کی مالک ہے، جبکہ حکومت محض اس کو استعمال کرتی ہے اور اپنا کام پایہ تکمیل تک پہنچاتی ہے۔ ریاست کی رکنیت لازمی ہے، جبکہ حکومت میں آپ اپنی مرضی سے شامل ہو سکتے ہیں۔ شہری حقوق ریاست عطا کرتی ہے، حکومت کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ریاستیں علاقے کی محتاج ہوتی ہیں، جبکہ حکومتیں بعض مخصوص حالات میں علاقے کے بغیر بھی
قائم رہ سکتی ہیں۔ اسٹوڈنٹس، اگلے لیکچر میں ہم ایک نیا ٹاپک ڈسکس کریں گے اور وہ ہے اسٹیٹ اینڈ سوسائٹی، معاشرہ اور ریاست۔